बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बारगाह में एक शख्स हाजिर होकर कहने लगा, या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, दुनिया में कुछ लोग देखने को ऐसे भी मिले हैं जो अमीर ख़ानदान में पैदा हुए। जब इनका वसाल हुआ तो उस वक्त भी वो अमीर ही थे, उनसे कभी भी रिज़्क़ ख़त्म नहीं हुआ। लेकिन उसके साथ साथ दुनिया में ऐसे लोग भी पाए जाते हैं जो चंद अरसे के लिए अमीर होते तो हैं, लेकिन वो बाद में फिर से गरीब हो जाते हैं। रिज़्क़ उन लोगों से छीन लिया जाता है। उस शख्स ने पूछा, या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, वो कौन से ऐसे गुनाह हैं जो रिज़्क़ में कमी लाते हैं, रिज़्क़ को ख़त्म कर देते हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, ए इंसान, 5 ऐसे गुनाह हैं जिसको करने से इंसान का रिज़्क़ ख़त्म हो जाता है, उसके रिज़्क़ में ऐसा ऐसा कमी आना शुरू हो जाती है। उस शख्स ने पूछा, या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, वो 5 गुनाह कौन कौन से हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, वो 5 गुनाह ये हैं। नंबर 1, सूद खाना। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का हुक्म लेकर पेश हुए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो लोग सूद का कारोबार करते हैं, सूद पर चीज़ें लेते हैं और देते हैं, उन लोगों का रोज़े हशर में इस तरह उठाया जाएगा कि इनके चेहरे मस्क कर दिए जाएंगे। एक बार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में खिताब फरमा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों, तुम में से कोई अपनी माँ के साथ ज़िना करना पसंद करता है? लोगों ने जवाब दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं, हमको ऐसे गुनाह से सख्त नफ़रत है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इतना गुनाह माँ के साथ ज़िना करने का नहीं है जितना गुनाह सूद का कारोबार करने वाले को मिलता है। जो सूद का माल लेता है और दूसरे को मुनाफा रख कर देता है। रिज़्क़ के कम होने और रिज़्क़ को ख़त्म करने की असल वजह सूद खाना है। हज़रत शेख सईदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक बार मैं एक नया मकान ख़रीदना चाहता था। मैं मकान की तलाश कर रहा था कि एक शराबी मेरे पास आकर कहने लगा, हज़रत फ़लाँ के मोहल्ले में एक मकान है जो बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है। आप नया मकान इधर उधर तलाश करने के बजाय फ़लाँ मकान ख़रीद लें। मैं भी उसी मोहल्ले का हूँ, इस तरह मैं आपका हमसाया बन जाऊँगा। उस मकान में कोई ऐब नहीं है। हज़रत शेख सईदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, ए नादान बंदे, इससे बड़ा ऐब और क्या हो सकता है कि तुम मेरे हमसाए बन जाओगे क्योंकि तू सूद का कारोबार करता है। इससे बड़ा ऐब और क्या होना है? यही तो सबसे ऐब है कि वो मकान लेने से तो मेरा हमसाया बन जाएगा। अगर वो मकान मुझे मुफ्त में भी मिले तो मैं ऐसा मकान कभी भी नहीं ख़रीदूँगा। हज़रत शेख सईदी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि तेरे मरने के बाद इस मकान की कीमत 10 गुना भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि दूसरा सबसे बड़ा गुनाह ये है कि नंबर 2, तुम किसी नेक और परहेज़गार औरत पर इल्ज़ाम लगाओ, तोहमत लगाओ। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि जो लोग नेक औरतों पर तोहमत लगाते हैं, वो औरत जो हर वक्त मेरी रहमत की आगोश में रहती हैं, जिन पर हर घड़ी मेरी रहमत की बारिश बरसती रहती है, जो नमाज अदा करती हैं, बापर्दा हैं और मुत्तकी हैं। जो लोग ऐसी औरतों पर तोहमत लगाते हैं, मुझे कसम है अपनी इज़्ज़त की, मैं उस वक्त तक उन लोगों को माफ़ नहीं करूँगा जब तक वो नेक औरतें उनको माफ़ नहीं करेंगी जिन पर उन्होंने तोहमत लगाई थी। जिस तरह माँ अपनी औलाद के ख़िलाफ़ एक लफ्ज़ भी सुनना पसंद नहीं करती, इसी तरह अल्लाह ताला अपने नेक बंदों के ख़िलाफ़ भी कोई लफ्ज़ सुनना पसंद नहीं करते। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास एक बूढ़ी औरत आई। उसने कहा, या ईसा अलैहिस्सलाम, मेरे शौहर 30 साल पहले वसाल कर गए। मैं उससे बहुत मोहब्बत किया करती थी।
اب ہر روز میرا شوہر میرے خواب میں آتا ہے، میرے خواب میں آ کر مجھے کہتا ہے کہ میری قبر پر آ کر میری قبر کو کھود کر دیکھو۔ ہر روز میرے خواب میں آ کر یہی کہتا ہے کہ ایک بار میری قبر پر کھود کر میرا چہرہ تو دیکھ لو۔ یا عیسیٰ علیہ السلام، میں بہت ہی دور چل کر یہ مسئلہ آپ علیہ السلام کے پاس لے کر آئی ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آؤ میں بھی آپ کے ساتھ آپ کے شوہر کی قبر کھدوانے کے لیے جاتا ہوں۔ وہ دونوں اس قبرستان پہنچ گئے جہاں اس بوڑھے شوہر کی قبر تھی۔ قبرستان جا کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ بتاؤ تیرے شوہر کی قبر کون سی ہے؟ بوڑھی عورت نے ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ یا عیسیٰ علیہ السلام، یہ قبر ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے قبر پر کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعا کرتے رہے۔ دعا کرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے قبر کے اندر سونے والے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے کھڑا ہو جا۔ اس قبر سے ایک ایسا انسان اٹھ کھڑا ہوا جس کو دیکھ کر بوڑھی عورت نے زوردار چیخ ماری اور بے ہوش ہو کر گر گئی۔ وہ کھڑے ہونے والے انسان کا جسم تو انسانی تھا پر اس کا چہرہ مسخ کر دیا گیا تھا۔ جب تھوڑی دیر کے بعد اس عورت کو ہوش آئی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس زندہ ہونے والے انسان سے دریافت کیا کہ تو نے دنیا میں کون سا ایسا گناہ کیا کرتا تھا جس کام کے بدلے تجھ کو اتنی بڑی سزا کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ اس نے جواب دیا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، مجھ سے ایک گناہ ہو گیا تھا جس کی وجہ سے میرا چہرہ بگاڑ دیا گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ کون سے گناہ کی وجہ سے تیرا یہ حال ہوا ہے؟ اس قبر سے کھڑے ہونے والے انسان نے کہا، میں نیک اور پرہیزگار عورتوں پر تہمت لگا کر ان کا استعمال کیا کرتا تھا جس کی وجہ سے مجھے سزا بھگتنا پڑ رہی ہے۔ روز محشر بھی میں ان لوگوں کے سامنے اٹھایا جاؤں گا جن کے چہرے مسخ کر دیے گئے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو کسی کا شریک ٹھہرانا بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ، شرک مت کرو۔ روز محشر اللہ تعالیٰ ہر گناہ کو معاف کر سکتا ہے۔ اس کے گناہ چاہے آسمانوں اور زمین میں موجود چیزوں سے بھی زیادہ ہوں۔ اگر اللہ تعالیٰ اس انسان کو چاہے تو معاف کر دے گا، لیکن شرک کرنے والوں کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گا۔ کافر لوگوں کی کبھی بھی بخشش نہیں ہوگی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ چوتھا گناہ کسی پر جادو کرنا، کسی کا جینا حرام کرنے کے لیے، کسی کی خوشیاں چھیننے کے لیے اس پر جادو کرنا کہ اس کے پاس فلاں رزق کیوں ہے، اس کو جادو کے ذریعے ختم کر دیتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جادو کرنے والا انسان دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ جب کسی جادوگر کی موت ہوتی ہے تو وہ کافر مرتا ہے۔ جادوگر کی موت کبھی بھی ایمان پر نہیں ہوتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کسی کو دکھ اور تکلیف دینا سب سے بڑا گناہ ہے۔ کسی کو دکھ دینا، کسی کا جینا حرام کر کے خود خوش ہونا، کسی کو رلا کر خود خوش ہونا سب سے بڑا گناہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ان 5 بندوں سے اللہ پاک روز قیامت سخت حساب لے گا اور دنیا میں ان 5 بندوں سے اللہ تعالیٰ رزق چھین لیتا ہے۔ محترم ناظرین، میری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہو تو میری اصلاح کیجیے گا۔